अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूवर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम क्लास फर्स्ट ईयर की बात करेंगे और हमारा सब्जेक्ट हेल्थ एंड फिज़िकल एजुकेशन होगा। हम इसके अंदर आपको लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चंस के हवाले से बताएंगे और इसी में से ही इंशाअल्लाह आपका पेपर आएगा। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमारी पेयरिंग स्कीम हेल्थ एंड फिज़िकल एजुकेशन की वीडियो का लिंक मैंने दिया हुआ है, आप वहां से इसकी पेयरिंग स्कीम अच्छी तरह से देख सकते हैं। कोशिश करें आप अपने दोस्तों में, आप दूसरे लोगों में, उन सब लोगों के लिए आसानियां पैदा करने की, ताकि आपके भी तमाम मसले मसाइल अल्लाह पाक सॉल्व कर दे। इंशाल्लाह आपका बहुत अच्छा पेपर होने जा रहा है। सबसे पहला क्वेश्चन है डेफिनेशन ऑफ फिज़िकल एजुकेशन एंड इट्स इम्पोर्टेंस, यानी तालीम जिस्मानी की तारीफ और इसकी अहमियत। सवाल नंबर 2 है डेफिनेशन ऑब्जेक्टिव एंड इम्पोर्टेंस ऑफ जिम्नास्टिक एजुकेशन, यानी तालीम जिम्नास्टिक की तारीफ, अगराज़ व मकासद और अहमियत। सवाल नंबर 3 है डेफिनेशन इम्पोर्टेंस एंड स्कोप ऑफ रिक्रिएशन एंटरटेनमेंट एंड फ्री टाइम्स, तफरी और फुर्सत के औकात की तारीफ, अहमियत और दायरा कार। इसी तरह से सवाल नंबर 4 हमारे पास है फुटबॉल, कोर्ट और बॉल, टोटल पैमाइश, किक ऑफ, पेनल्टी किक, ऑफ साइड, थ्रू इन, कॉर्नर और गोल किक, फाउल वगैरह। सवाल नंबर 5 है हमारे पास मैदान की तमाम पैमाइशें, तकनीकी वक्त, सर्विस, फॉल, नेट वगैरह। सवाल नंबर 6 है आपने शॉर्टकट बताना है, इसमें कौन से का 100 मल्टीप्लाई 400 मीटर रेस का, मुकम्मल रेस के बारे में जितना भी शॉर्टकट्स हैं और उसके लिए जितने भी रूल्स हैं वो भी आपने बताने होंगे। इसी तरह से सवाल नंबर 7 है निज़ामे दौरान खून, शिकस्तगी, कामत, मुतादी अमराज का मुकम्मल चैप्टर। इसमें से किसी भी एक बीमारी के ऊपर नोट लिखने के हवाले से आपके पास सवाल आ सकता है। सवाल नंबर 8 है इल्म सेहत की तारीफ और तालीम जिस्मानी के साथ इसका ताल्लुक बयान करें। सवाल नंबर 9 है निज़ामे दौरान खून के आज़ा पर तफसीली नोट लिखें। सवाल नंबर 10 है दरआमद नफ्स और बरआमद नफ्स पर नोट लिखें। कामत की अहमियत तफसील से बयान करें। फिर इसी तरह से हमारे पास सवाल नंबर 12 है इब्तदाई तिब्बी इमदाद से क्या मुराद है, इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने वाले की खसूसियात लिखें। मुतअद्दिद बीमारियों से क्या मुराद है, इनके फैलने के ज़राए और हिफाजती तदाबीर लिखें। गोला फेंकने के कावानीन बयान करें, साजिश या डिस्क थ्रू के कावानीन बयान करें। यानी टोटल आपके पास 15 लॉन्ग क्वेश्चन हैं। इंशाल्लाह इसी में से आपके 3 लॉन्ग क्वेश्चंस आसानी के साथ आप अटेम्प्ट कर सकेंगे। अब हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चंस की लिस्ट है जो कि मेरे बहुत करीबी दोस्त ने हमें प्रोवाइड की है, प्रोफेसर राना तारिक साहब ने। चैप्टर नंबर 1 है, इसमें शॉर्ट क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो होंगे उन पर मैं सिर्फ टिक करूंगा। तालीम जिस्मानी से क्या मुराद है, तालीम जिस्मानी की तारीफ लिखें और फिर इसी तरह से ये 2 सवाल आपके पास यहाँ पर चैप्टर 1 से हैं। मैं उसके बाद आपको नेक्स्ट सवाल इसका बताता हूँ चैप्टर नंबर 1 में से कि कौन सा इम्पोर्टेंट है। इसमें देखें तालीम जिस्मानी ज़हनी नशनुमा के लिए मुआविन है, साबित करें। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है तालीम जिस्मानी के मुतालिक 2 अहादीस मुबारका लिखिए। इसी तरह से अब आपके पास जो अगला सवाल है तालीम जिस्मानी का बड़ा मकसद किरदार की तश्कील है, मुख्तसर तहरीर करें। इसी तरह से अगला सवाल है मौजूदा दौर में तालीम जिस्मानी के मकासद लिखिए। इक्तसादी हालत बेहतर करने में तालीम जिस्मानी का किरदार लिखिए। यानी चैप्टर 1 से टोटल आपको 6 से 7 क्वेश्चंस मेंशन करवाए हैं। आप चैप्टर नंबर 2 है, इसमें मेंशन है कि एम मकसद की तारीफ लिखें। अच्छा और बाकिरदार शहरी बनाने में
تعلیم جسمانی کا کیا کردار ہے؟ اسی طرح سے آپ کے پاس جو اگلا سوال ہے، جرائم میں کمی لانے میں تعلیم جسمانی کیا مدد کر سکتی ہے؟ اب ہمارے پاس چیپٹر نمبر 3 ہے اور اس میں دیکھتے ہیں شارٹ امپورٹنٹ جو ہمارے پاس آئیں گے، حرکت کی تعریف لکھیں، جمناسٹک کی تعریف لکھیں، پھر اسی طرح سے تعلیمی جمناسٹک کے نفسیاتی اور ذہنی مقاصد لکھیں۔ اس کے بعد جو اگلا ہمارے پاس پوائنٹ ہے، تعلیم جمناسٹک کے 4 فائدے لکھیے۔ پھر اسی طرح سے تعلیمی جمناسٹک کے سبق کی منصوبہ بندی لکھیں، وارم اپ سے کیا مراد ہے۔ پھر اسی طرح جوڑوں کی 3 ورزشیں لکھیے۔ پھر اس کے بعد ہے چارلس برائٹ کے مطابق فرصت کے اوقات کی تعریف لکھیں۔ اس کے بعد ارسطو کے مطابق فرصت کے اوقات کی تعریف لکھیں، تفریح سے کیا مراد ہے۔ پھر اسی طرح سے ہمارے پاس جو اگلا پوائنٹ ہے، تفریح سرگرمیوں کی گروپ بندی لکھیے۔ ہمارے پاس اگلا چیپٹر ہے، چیپٹر نمبر 6۔ اس میں چیپٹرز کا سیکوینس آگے پیچھے ہے، کیونکہ جب ہم PDF بنا رہے تھے تو وقت کی کمی کی وجہ سے اس میں تیزی سے یہ کام کیا گیا ہے، تو اس وجہ سے چیپٹر کا سیکوینس آگے پیچھے ہو گیا، اس لیے ان ایڈوانس معذرت۔ امپورٹنٹ کوسچن ہے، صحت سے کیا مراد ہے، صحت کی تعریف لکھیے۔ اسی طرح سے ڈاکٹر تھامس ورڈ کے مطابق صحت کی تعریف لکھیں۔ پھر اس کے بعد علم الصحت کی درجہ بندی لکھیں۔ پھر اسی طرح سے ثانوی علم الصحت سے کیا مراد ہے، صحت مند زندگی کے 5 اصول لکھیے۔ پھر اس کے بعد آپ کا اگلا چیپٹر ہے، چیپٹر نمبر 7، نظام عضلات کی وضاحت کریں، نظام استخوان کی وضاحت کریں، اسی طرح سے نظام اخراج کی وضاحت کریں، بینالی غدود کے نظام کی وضاحت کریں۔ پھر آپ کے پاس نیکسٹ ہے خلیہ کی وضاحت کریں۔ پھر اس کے بعد مادہ حیات سے کیا مراد ہے۔ نیکسٹ آپ کے پاس ہے خلیہ کی تقسیم کے طریقے لکھیں، نظام کی تعریف لکھیں۔ امپورٹنٹ کوسچن ہے، خون کے سرخ جسموں کی وضاحت کریں۔ پھر خون کے پلیٹلیٹ سے کیا مراد ہے، نظام دوران خون کی تعریف لکھیے۔ پھر شریانوں کی بناوٹ لکھیں اور اس کے بعد انسانی دل کے والوز کے نام لکھیے۔ اس کے بعد جو اگلا ہمارے پاس چیپٹر ہے، ہم دیکھتے ہیں اس میں ہم سے کیا پوچھا جا رہا ہے اس چیپٹر کے اندر، اور یہ کافی لینتھی چیپٹر تھا پریویس جو ہے، اس میں کافی امپورٹنٹ کوسچنز ہیں۔ کوئی چیپٹر نمبر 8 آپ کے پاس ہے، قامت کی تعریف لکھیں۔ پھر اس کے بعد ہے بری قامت کی تعریف لکھیں، 5 قامتی نقائص کے نام لکھیے۔ گول کمر سے کیا مراد ہے، گول کمر کی 4 اصلاحی ورزشیں لکھیں۔ خالی کمر سے کیا مراد ہے۔ پھر اسی طرح سے آپ کے پاس نیکسٹ جو پوائنٹ ہے، ناہموار کندھوں کی 4 وجوہات لکھیے، چپٹے پاؤں کی 4 وجوہات لکھیے۔ پھر اسی طرح چیپٹر نمبر 9 آپ کے پاس ہے، ابتدائی طبی امداد کی تعریف لکھیں، اچھے فرسٹ ایڈ کی 4 خوبیاں لکھیے، کثرتی خربوں سے بچنے کی 4 احتیاطی تدابیر لکھیں، جوڑ کی تعریف لکھیں۔ اس کے بعد نیکسٹ آپ کے پاس ہے عضلات کی تعریف لکھیں، فریکچر سے کیا مراد ہے۔ امپورٹنٹ کوسچن ہے، ہڈی ٹوٹنے کی 4 وجوہات لکھیے، کھلے زخموں سے کیا مراد ہے، یہ جو انجریز ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے رائسز RICES کی اصطلاح سے کیا مراد ہے، شدید چوٹوں سے کیا مراد ہے، موچ کی تعریف لکھیے۔ پھر اسی طرح سے آپ کے پاس ہے عضلات کا دکھنا سے کیا مراد ہے، ہیضہ کی 4 علامات لکھیے۔ پھر آپ کے پاس نیکسٹ جو ہے ٹائیفائڈ کی تعریف لکھیے۔ چیپٹر نمبر 10 ہے آپ کے پاس، متعدی امراض میں سے 4 کے نام لکھیے، متعدی امراض پھیلنے والے جراثیموں کے نام لکھیں، ہیضہ کی تعریف لکھیے۔ پھر اسی طرح چیچک کی تعریف لکھیے، اور اس کے بعد خسرہ سے کیا مراد ہے۔ اس کے بعد اگلا جو ہمارے پاس کوسچن ہے، تب مہرکہ کی 5 احتیاطی تدابیر لکھیے۔ اس کے بعد نیکسٹ آپ کے پاس کوسچن ہے، خسرہ کی 4 وجوہات اور علامات لکھیں۔ یہ کوسچنز ہیں آپ کے پاس شارٹ
ابھی آپ کو بتائے اس سے پریویس آپ کو لانگ کوسچنز بتائے، انشاءاللہ اسی میں سے آپ کا پیپر آئے گا۔ بیسٹ آف لک اینڈ تھینک یو سو مچ۔